जिसकी वजह से औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो कसरत सवाल से भी रोका जा रहा है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इनका कहना है कि कोई शख्स जन्नत में ना जाएगा जब तक कि वो यहूदी ना हो या ईसाइयों के मुताबिक ईसाई ना हो। ये उनकी तमन्नाएं हैं। तमन्नाएं क्या थी? अमानी, विशफुल थिंकिंग। यानी यहूदी ये समझते हैं कि जन्नत में जाने के लिए यहूदी होना जरूरी है और ईसाई ये समझते हैं कि ईसाई होना जरूरी है। इनसे कहो अपनी दलील पेश करो अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। यानी कोई कोई तुम्हारी किताब में ऐसी कोई बात लिखी है तो वहां से निकाल कर ले आओ। दरअसल ना तुम्हारी कुछ खसूसियत है ना किसी और की। हक ये है कि जो भी अपनी हस्ती को अल्लाह की अताअत में सौंप दे और अमलन नेक रविश पर चले, इसके लिए इनके रब के पास उसका अजर है। ऐसे लोगों के लिए किसी खौफ और रंज का मौका नहीं है। यानी अल्लाह ताला क्या कहते हैं? मन अस्लमा वजहहु लिल्लाहि व हुवा मुहसिन, जिसने अपना चेहरा अल्लाह के सामने सुपुर्द कर दिया, अल्लाह के आगे सुपुर्द कर दिया, बस उसका सिला तो अल्लाह ही के पास है। उनके ऊपर ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। यही आयत अल्लाह ताला ने यही वाली बात कही थी जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जमीन पर भेजा जा रहा था कि वही की पैरवी करोगे तो तुम पे ना कोई खौफ आएगा और ना ही तुम किसी गम से दो चार होगे। यहूदी कहते हैं ईसाइयों के पास कुछ नहीं, ईसाई कहते हैं यहूदियों के पास कुछ नहीं। यानी आपस के इख्तलाफात हैं। हालांकि दोनों ही किताब पढ़ते हैं और इस किस्म के दावे उन लोगों के भी हैं जिनके पास किताब का इल्म नहीं है। ये कौन लोग हैं? मुशरिकीन मक्का। वो भी कहते हैं कि इन दोनों के पास कुछ नहीं है, असल चीज तो हमारे पास है। ये इख्तलाफात जिनमें ये लोग मुब्तला हैं, इनका फैसला अल्लाह कयामत के रोज कर देगा। उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह की मस्जिदों में उसके नाम की याद से रोके और उनकी वीरानी के दर पे हो। यानी मस्जिदों में झगड़े और फसाद करे, ऐसे लोगों की बात हो रही है। ऐसे लोग इस काबिल हैं कि इन इबादत गाहों में कदम ना रखें। अगर वो वहां जाएं तो भी डरते हुए जाएं। उनके लिए दुनिया में भी रुसवाई है और आखिरत में भी अजाब अजीम। फिर एक और अब देखें जितने भी इख्तलाफात है ना वो एक ही तरह से हल हो सकते हैं। और वो हल क्या है कि एक ही मनहज पर इकट्ठे हो जाएं सारे। और वो क्या है? मशरिक और मगरिब सब अल्लाह के हैं। जिस तरफ भी तुम रुख करोगे इसी तरफ अल्लाह का रुख है। अल्लाह बड़ी वुसअत वाला और सब कुछ जानने वाला है। अब एक और इनका अकीदा था। इनका कौल है कि अल्लाह ने किसी को बेटा बनाया है। अल्लाह पाक है इन बातों से। यानी ईसाई कहते थे कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं और यहूदियों का ख्याल था उनमें से एक ग्रोह का कि हजरत उजैर जो हैं वो अल्लाह के बेटे हैं। तो क्या इनको जवाब दिया जा रहा है कि असल हकीकत यह है कि जमीन और आसमान की तमाम मौजूदात उसी की मिल्क में है और सब उसी के मुत्तियो फरमा बरदार हैं। यानी सब किस चीज के मुस्लिम हैं? अल्लाह के। वो आसमानों और जमीन का मूजिद है। जिस बात का वो फैसला करता है इसके लिए बस ये हुक्म देता है कुन फयकून, कि हो जा, और बस वो हो जाती है। नादान कहते हैं अल्लाह खुद हमसे बात क्यों नहीं करता या कोई निशानी हमारे पास क्यों नहीं आती। ऐसी ही बातें इनसे पहले के लोग भी किया करते थे। यानी अपने आप को इतनी चीज समझते हैं, इतना बड़ा समझते हैं कि कहते हैं कि अल्लाह ताला हमसे क्यों नहीं बात करता। ये सब अगले पिछले गुमराहों की जहनियतें एक जैसी हैं। यकीन लाने वालों के लिए तो हम निशानियां साफ साफ नुमाया कर चुके हैं। इससे बढ़कर क्या निशानी होगी कि हमने तुमको इल्मे हक के साथ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा। अब जो लोग जहन्नुम से रिश्ता जोड़ चुके हैं इसकी तरफ से तुम जिम्मेदार नहीं हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करके फरमाया जा रहा है कि आपको अल्लाह ताला ने खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बना के भेजा है, तो आप अपना काम करते जाइए। जो लोग नहीं मान रहे उनकी उनकी नाफरमानी का कोई सवाल आपसे नहीं किया जाएगा। यहूदी और ईसाई तुमसे हरगिज राजी नहीं होंगे जब तक तुम उनके तरीके पर ना चलने लगो। साफ साफ कह दो अल्लाह रास्ता तो बस वही है जो अल्लाह ने बता दिया है। वरना अगर उस इल्म के बाद जो तुम्हारे पास आ चुका तुमने उनकी ख्वाहिशात की पैरवी की तो अल्लाह की पकड़ से बचाने वाला कोई दोस्त और मददगार तुम्हारे लिए नहीं है। जिन लोगों को हमने किताब दी है वो उसे इस तरह पढ़ते हैं जैसा किताब देने का पढ़ने का हक है। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक्का तिलावतिही। यानी हक्का तिलावत ही करते हैं। हक्का तिलावत ही क्या है कि किताब को सही तरीके से सही अंदाज में पढ़ना, उसको समझना, उसके ऊपर अमल करना और उसको आगे फैलाना। तो तिलावत में ये चारों चीजें शामिल हैं। और हमारे यहाँ तिलावत
کا मतलब तो सिर्फ यही है कि अरबी टेक्स्ट को पढ़ लेना, लेकिन इसमें 4 चीजें शामिल हैं। वो इस कुरान पर सच्चे दिल से ईमान लाते हैं, जो इसके साथ कुफर का रवैया अख्तियार करें वही दरअसल नुकसान उठाने वाले हैं। ए बनी इसराइल, याद करो मेरी वो नेमत जिससे मैंने तुम्हें नवाजा था, और ये कि मैंने तुम्हें दुनिया की तमाम कौमों पर फजीलत दी थी, और डरो उस दिन से जब कोई किसी के काम ना आएगा, ना किसी से फिदिया कबूल किया जाएगा, और ना कोई सिफारिशी आदमियों को फायदा देगी, और ना ही मुजरिमों को कहीं से कोई मदद पहुंचेगी। तो ये क्लोजिंग एड्रेस किया है अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से। यहाँ तक बनी इसराइल के साथ तकरीबन अल्लाह ताला का डायरेक्ट खिताब चल रहा था। आगे जाके भी खिताब होगा, लेकिन वो डायरेक्ट फॉर्म में नहीं होगा। तो यहाँ पे एक फादर हजरत आदम और उसके बाद एक नेशन बनी इसराइल, इनका वाकया खत्म हुआ। दोनों में कुछ मुमासलतें भी थी, एक दो का जिक्र कर लेते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने चुना था, और बनी इसराइल को भी अल्लाह ताला ने चुना था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से भी गलती हुई थी, बनी इसराइल से भी गलती हुई थी, लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ अल्फाज हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सिखाए थे, उन्होंने उन अल्फाज को इस्तेमाल करके अपनी गलती दुरुस्त कर ली थी। इनको भी अल्लाह ताला ने कुछ अल्फाज सिखाए थे, हित्ततुन हित्ततुन, मगर इन्होंने क्या किया, इन्होंने उन अल्फाज को ही बदल दिया। चलिए जी, अब एक और फादर फिगर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तस्करा आ रहा है, और उसके बाद एक और नेशन का तस्करा आएगा। वइज़िब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फतअम्महु, याद करो जब इब्राहिम को इसके रब ने चंद बातों में आजमाया, और वो उन सब में पूरा उतरा, और उसने कहा। देखिए, हजरत इब्राहिम को अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा आजमाया है। जितने भी पैगंबरों के हम किस्से पढ़ते हैं, हजरत इब्राहिम को हर मौके पे अल्लाह ताला ने आजमाया, और उन्होंने हर आजमाइश के ऊपर वो पूरा उतरे हैं। अब जब वो सारी आजमाइशों पे पूरा उतरे, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, तो उसने कहा मैं तुझे सब लोगों का इमाम बनाने वाला हूँ, यानी पूरी इंसानियत के लिए मैं तुझे पैगंबर बनाने वाला हूँ। इसका मतलब है जिस तरह से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी इंसानियत के ऊपर रसूल बनकर आए, उसी तरह हजरत इब्राहिम भी तमाम इंसानियत के ऊपर रसूल बनकर आए थे। उससे पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम को ये मर्तबा हासिल हुआ था, और उनसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम को। उसके अलावा जितने भी अंबिया आए हैं वो अपने अपने इलाकों के लिए ही आए हैं। अब जब अल्लाह ताला ने उनको ये बात की, तो हजरत इब्राहिम ने क्या जवाब दिया, क्या मेरी औलाद से भी यही वादा है, यानी उनको अपनी औलाद की फिक्र हुई, क्या उनको भी इमाम बनाया जाएगा। इसने जवाब दिया, मेरा वादा जालिमों के मुतालिक नहीं है, यानी ये वादा तुम्हारी औलाद के उस हिस्से से ताल्लुक रखता है जो साले होंगे, नेक होंगे, ईमान वाले होंगे, और जाहिर है कुछ जालिम भी होंगे, तो उनके लिए ये वादा नहीं है। और ये कि हमने इस घर को लोगों के लिए मरकज और अमन की जगह करार दिया। अब देखिए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो जिंदगी है ना, वो तौहीद के ऊपर एक हुज्जत है, और तौहीद का मरकज क्या है, काबा। काबा किसने तामीर किया था दोबारा से, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, और उसी का तस्करा अब यहाँ पे आ गया। लोगों को हुक्म दिया था कि इब्राहिम जहाँ इबादत करता है, इस मकाम को मुस्तकिल जाए नमाज बना लो, वत्तखजू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। और इब्राहिम और इस्माइल को ताकीद की थी कि मेरे इस घर को तवाफ और एतकाफ और रकू और सजदा करने वालों के लिए पाक रखो। यानी इज्जत हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल जो उनके बेटे थे, दोनों शामिल थे काबा की तामीर के अंदर। तो अल्लाह ताला ने क्या उनको नसीहत की थी कि घर को पाक रखो। ज़ाहिरी पाकीज़गी भी जरूरी है अल्लाह ताला के घर की, और उसकी मानवी पाकीज़गी भी जरूरी है। ज़ाहिरी पाकीज़गी यानी कि साफ सफाई का इंतजाम रखा जाए, और मानवी पाकीज़गी की मस्जिदें अल्लाह के याद के लिए बनाई जाती हैं, किसी और तरह की सरगर्मी के लिए नहीं बनाई जाती, कोई सियासत करने के लिए या कोई साजिशें बनाने के लिए नहीं। अब हजरत इब्राहिम क्योंकि वो पूरे इंसानियत के पेशवा हैं, तो उनकी ना एक बड़े विजनरी लीडर हैं, बड़ा विजन है उनका अपनी कौम को लेकर। अब वो किस तरह की दुआएं कर रहे हैं उससे हमें पता चलता है, और ये कि इब्राहिम ने दुआ की कि ए मेरे रब, इस शहर को अमन का शहर बना दे, और इसके बाशिंदों में से जो अल्लाह और आखिरत को माने, उन्हें हर किस्म के फलों का रिज्क दे। अब यहाँ पे आप देखिए, दुआ में गौर करें तो अल्लाह ताला को क्या कह रहे हैं हजरत इब्राहिम, कि जो अल्लाह और आखिरत को माने, मतलब मक्का के उन बाशिंदों की बात हो रही है जो जो मक्का में रहते हैं, कि उनको तू हर किस्म का फल और रिस्क दे जो अल्लाह और आखिरत को माने। क्योंकि ऊपर अल्लाह ने कहा था ना कि तेरी उस औलाद से मेरा कोई वादा नहीं है जो जालिम होंगे। तो अब हजरत इब्राहिम ने अपनी दुआ को थोड़ा अमेंड कर लिया। तो अल्लाह ताला क्या जवाब दे रहे हैं, कि जवाब में इसके रब ने फरमाया,
جو نہ مانے گا دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان تو میں اس کو بھی دوں گا، مگر آخرکار اسے عذاب جہنم کی طرف گھسیٹوں گا اور وہ بدترین ٹھکانہ ہے۔ اور یاد کرو ابراہیم اور اسماعیل جب اس گھر کی دیواریں اٹھا رہے تھے تو دعا کرتے جاتے تھے کہ اے ہمارے رب، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے رب ہم سے ہی خدمت قبول کر لے، تو ہی سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔ آپ دیکھیے اس سے بڑا کیا کام ہوگا نیکی کا کام، کہ وہ اللہ تعالیٰ کی گھر کی تعمیر کر رہے ہیں، لیکن اس گھر کی تعمیر کرنے کے بعد بھی کوئی فخر نہیں ہے کہ ہم نے بہت بڑا کام کر لیا ہے، بلکہ عاجزی کا اظہار ہے، اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ اس کو ہم سے قبول کر لے۔ تو ہمیں بھی چاہیے نا کہ اگر ہمیں اللہ کوئی توفیق دیتا ہے کسی نیک کام کرنے کی اور ہم وہ کر لیتے ہیں، تو پھر ہم بھی اللہ سے کہیں کہ اللہم ربنا تقبل منی انک انت السمیع العلیم۔ پھر اور کیا دعائیں مانگتے ہیں، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اے ہمارے رب، اے ہمارے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم بنا، دونوں کون؟ اسماعیل، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل، ہماری نسل سے ایک ایسی قوم اٹھا جو تیری مسلم ہو، ہمیں اپنی عبادت کے طریقے بتا، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما، تو بڑا معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ اور اے رب ان لوگوں میں خود انہی کی قوم سے ایک رسول اٹھائیو، کن لوگوں میں سے؟ انہی اہل مکہ میں سے، انہی کی قوم سے ایک رسول اٹھائیو جو انہیں تیری آیات سنائے، ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے، ان کی زندگیاں سنوارے، تو بڑا مقتدر اور حکیم ہے۔ کس کی دعا کر رہے ہیں؟ کس رسول کی بات کر رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اور کب یہ دعا قبول ہوئی ہے؟ جا کے 4000 سال کے بعد۔ تو کون پھر آیا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ آیات سناتے تھے، لوگوں کو کتاب سکھاتے تھے، حکمت کی تعلیم دیتے تھے اور ان کا تزکیہ کرتے تھے۔ تو اپنی اولاد کی فکر تھی، مگر مانگا کیا؟ انہوں نے ہدایت مانگی اپنی اولاد کے لیے۔ اور ہم اپنی اولاد کے لیے کیا مانگتے ہیں یہ اب ہمیں دیکھنا ہے۔ آگے جتنی بھی وصیتیں آ رہی ہیں انبیاء کی، اس کو وہ ہمارے لیے ایک آئینہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو مرتے وقت کیا وصیت کرتے ہیں۔ اب کون ہے جو ابراہیم کے طریقے سے نفرت کرے؟ جس نے خود اپنے آپ کو حماقت اور جہالت میں مبتلا کر لیا ہو، یعنی دنیا کا بندہ بن گیا ہو اور راہ راست سے ہٹ گیا ہو، اس کے سوا کون یہ حرکت کر سکتا ہے؟ ابراہیم تو وہ شخص ہے جس کو ہم نے دنیا میں اپنے کام کے لیے چن لیا تھا اور آخرت میں اس کا شمار صالحین میں سے ہوگا۔ اذ قال له ربه اسلم، جب اس کے رب نے اس کو کہا کہ فرما بردار ہو جا، قال اسلمت لرب العالمین، اس نے کہا کہ میں فرما بردار ہو گیا اپنے رب کے لیے جو تمام جہانوں کا مالک ہے۔ اسی طریقے پر چلنے، یہ طریقہ ہے، یہ ہے ملت ابراہیم، کہ اپنے آپ کو یکسو ہو کر اللہ کے حکم کے تابع کر لو، یہی ہے طریقہ ابراہیم، اسی کے اوپر چلنے کی پیروی کی گئی ہے، ہدایت کی گئی ہے ہم سب کو بھی۔ اسی طریقے پر چلنے کی ہدایت اس نے اپنی اولاد کو کی تھی، اسی کی وصیت یعقوب اپنی اولاد کو کر گیا تھا۔ یعقوب کا ذکر یہاں پہ کیوں آیا علیہ السلام؟ یہ ان کا ٹائٹل تھا اسرائیل، بنی اسرائیل اسی میں سے پھر آگے چلے تھے۔ تو یہ جو یہودیوں سے کیونکہ ابھی خطاب ہوا ہے نا، تو اسی لیے کہا تھا کہ تمہیں کوئی یہودی بننے کو کسی نے نہیں کہا تھا، تم بھی مسلمان ہی تھے، اور تمہارا نبی بھی تمہیں یہی وصیت کر کے گیا تھا۔ اس نے کہا تھا میرے بچوں، اللہ نے تمہارے لیے یہی دین پسند کیا ہے، لہٰذا مرتے دم تک مسلمان رہنا۔ کیا پھر تم اس وقت موجود تھے جب یعقوب اس دنیا سے رخصت ہو رہا تھا؟ اس نے مرتے وقت اپنے بیٹوں سے پوچھا بچوں میرے بعد تم کس کی بندگی کرو گے؟ ان سب نے جواب دیا ہم اسی ایک خدا کی بندگی کریں گے جسے آپ نے اور آپ کے بزرگوں ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق نے خدا مانا ہے، اور ہم اسی کے مسلم ہیں، فرما بردار ہیں۔ تو کیا درس ہے؟ توحید کا درس ہے، توحید پر ہی خاتمہ ہو، توحید سے ہی ابتدا ہو، توحید پر ہی خاتمہ ہو، اور آخری بات جو کی گئی وہ بھی کیا تھی؟ توحید کی۔ جو لوگ گزر گئے سو گزر گئے، جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے ہے، جو کچھ تم کماؤ گے وہ تمہارے لیے ہے، تم سے یہ نہ پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے۔ اب بات ہم سے ہو رہی ہے، امت محمدی سے۔ یہ بنی اسرائیل نے جو کرنا تھا وہ کر گئے، اب تمہاری باری ہے۔ اب اللہ تعالیٰ یہ دیکھے گا کہ اب اس نے تمہیں امت مسلمہ بنایا ہے، اب تم کیا کرتے ہو۔ یہودی کہتے ہیں یہودی ہو جاؤ راہ راست پا جاؤ گے، عیسائی کہتے ہیں عیسائی ہو جاؤ ہدایت ملے گی۔ ان سے کہو نہیں، بلکہ سب کو چھوڑ کر ابراہیم کا طریقہ، اور ابراہیم مشرکوں میں سے نہ تھا۔ قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ وعیسیٰ وما اوتی النبیون من ربہم لا نفرق بین احد منہم ونحن لہ مسلمون۔ مسلمانوں کہو ہم ایمان لائے اللہ پر، اس ہدایت پر جو ہماری طرف نازل ہوئی ہے، جو ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب، اولاد یعقوب کی طرف نازل ہوئی تھی،
جو موسیٰ، عیسیٰ اور دوسرے تمام پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف سے دی گئی تھی، ہم ان کے درمیان کوئی تفریق نہیں کرتے، ہم اللہ کے مسلم ہیں۔ یعنی امت مسلمہ پیغمبروں کے درمیان کسی طرح کی تفریق نہیں کرتی اس چیز کو لے کے کہ کس کا درجہ اوپر ہے اور کس کا درجہ نیچے ہے۔ تو یہ ہم سے کہا گیا ہے کہ تم یہ بات کہو، تو ہمیں یہ بات یاد رکھنی ہے، یہ وصیت کی گئی ہے ہمیں۔ پھر اگر وہ اسی طرح ایمان لے آئیں، یعنی یہود اور نصارہ جس طرح تم ایمان لائے ہو تو ہدایت پر ہیں، اور اگر اسے منہ پھیریں تو وہ کلی بات ہے کہ وہ ہٹ درمی میں پڑ گئے ہیں، لہٰذا اطمینان رکھو، ان کے مقابلے میں اللہ تمہاری حمایت کے لیے کافی ہے، وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ اب آگے جو آیت آئی ہے وہ بہت ہی خوبصورت آیت ہے، صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ ونحن لہ عابدون۔ کہو کہ اللہ کا رنگ اختیار کرو۔ کیا رنگ ہے اللہ کا؟ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ اللہ کا رنگ اختیار کرو، اس کے رنگ سے اچھا کس کا رنگ ہوگا؟ ہم تو اسی کی بندگی کرنے والے لوگ ہیں، اللہ کا رنگ اختیار کرنے کو کہا گیا ہے، یعنی اللہ کے دین کا رنگ اختیار کر لو۔ اور ہو سکتا ہے تمہیں بہت سارے رنگ اور پسند ہو، لیکن تمہارا رب تم سے کہہ رہا ہے کہ سب سے اچھا رنگ وہ رنگ ہے جو تمہارے رب کا رنگ ہے، جو تمہارے دین کا رنگ ہے، اور یہ رنگ تم پہ اسی وقت چڑھے گا جب تم اس کی کتاب کو پڑھو گے، جب تم اس کو سمجھو گے، جب تم اس کے اوپر عمل کرو گے، اور جب تم اس کو آگے پھیلاؤ گے۔ ہم نے یہ سوچنا ہے کہ ہمارا رنگ کون سا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو کیا تم اللہ کے بارے میں ہم سے جھگڑتے ہو، حالانکہ وہی ہمارا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی۔ کس کا؟ یعنی کہ یہود اور نصارہ سے رسول اللہ سے کہا ہے کہ ان سے بات کر کے کہیے کہ تم کس بارے میں جھگڑ رہے ہو، کیا جھگڑے کی وجہ کیا ہے؟ رب کے بارے میں جھگڑ رہے ہو، وہی تو ایک رب ہے جو ہمارا رب بھی ہے اور تمہارا رب بھی۔ ہمارے اعمال ہمارے لیے ہیں، تمہارے اعمال تمہارے لیے، اور ہم اللہ ہی کی بندگی کو خالص کر چکے ہیں۔ پھر تمہارا کہنا یہ ہے کہ ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور اولاد یعقوب سب کے سب یہودی تھے یا نصرانی تھے۔ کہو تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ؟ اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جس کے ذمہ اللہ کی طرف سے گواہی ہو اور وہ اسے چھپا لے؟ کیا گواہی ہو کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں اور یہ کتاب اسی کی طرف سے اتری ہے۔ ان کی کمائی ان کے لیے تھی، جو کچھ لوگ تھے وہ گزر چکے، ان کی کمائی ان کے لیے تھی اور تمہاری کمائی تمہارے لیے ہے، تم سے ان کے اعمال کے متعلق سوال نہیں ہوگا۔ یعنی یہ پہلے بھی آیت آئی ہے، دہرائی گئی ہے دوبارہ سے تاکید کے لیے کہ ہر کوئی اپنے عمل کا خود جواب دہ ہے۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکے گا کہ میں نے اس کی پیروی کی، نہ یہ بات قبول کی جائے گی اور نہ یہ بات کوئی اور بات قبول کی جائے گی کہ جو انسان اپنے فلسفے گھڑ لیتا ہے اور اپنی امانی بنا لیتا ہے۔ چلیں گی جہاں پہ الحمدللہ ہمارا پہلا پارہ کمپلیٹ ہوا۔ سورہ بقرہ تو جاری ہے، انشاءاللہ کل بھی وہ جاری رہے گی اور پرسوں بھی۔ آج تھوڑا سا ٹائم زیادہ اس وجہ سے لگ گیا کہ سیشن سٹارٹ بھی لیٹ ہوا اور کچھ بیک گراؤنڈز بھی ایسے تھے جو تھوڑے سے تفصیل مانگتے تھے۔ انشاءاللہ آگے کوشش کریں گے کہ زیادہ وقت نہ لگے اور ہم وقت کے اندر ہی اس کام کو پورا کر لیں۔ بہت شکریہ، آپ نے بہت زیادہ صبر کیا میرے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم کتاب کو پڑھیں، سمجھیں اور اس کے اوپر عمل کریں۔ انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی اسی ٹائم پہ۔ سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔